अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। बाइक का काम करवाने पर भले ही 1-2 हज़ार लग जाएं, कोई परवाह नहीं होती। लेकिन जब बाइक की ट्यूनिंग करने के लिए पेट्रोल निकाल रहे होते हैं ना, तो कसम से जान निकल रही होती है। छोटे बच्चों को कुछ खिलाना पिलाना भी किसी चैलेंज से कम नहीं होता। इससे बेहतर है कि बंदा खुद ही खा जाए। 22 साल की उम्र में इतने भी मैच्योर मत बनो कि अपनी बातों से 2 बच्चों की माँ बाप लगने लगो। देखा जाए तो झूठ बोलने की ट्रेनिंग का आगाज अक्सर घर से ही शुरू हो जाता है। जब बच्चे से कहा जाता है, कह दो कि अबू घर नहीं है। लड़कियों के हर ग्रुप में एक लड़की ऐसी जरूर होती है जो पूरे ग्रुप की अम्मा जान होती है। मैं जब भी शॉपिंग करके आती हूँ तो अम्मी को हर चीज की आधी कीमत बताती हूँ, लेकिन फिर भी अम्मी जी से यही सुनने को मिलता है, आखिर क्या जरूरत थी इतनी फजूल खर्ची करने की। जिंदगी में बहुत कुछ करना चाहती हूँ, मगर क्या करूँ, ये नींद बड़ी आती है। लड़की का पैगाम। एक लड़की दूसरी से, यार मैं मोटी हो गई हूँ ना। दूसरी लड़की, हाँ थोड़ी सी तो हो गई हो। पहली लड़की, दफा हो, तो खुदा मोटी, इसीलिए तुझे सब मोटे नजर आते हैं। दोस्त ने अपनी शादी का कार्ड तस्वीर स्कैन करके व्हाट्सएप में मुझे भेज दिया। मैंने भी 1000 वाला दिन, इसकी शादी वाले दिन, नोट की तस्वीर एवं स्कैन करके व्हाट्सएप कर दी। एक जुमला जो गर्ल्स हॉस्टल में अक्सर एक दूसरे को सुनने को मिलता है, यार तुम्हारे हाथ गीले हैं, ये मेरे वाला बर्तन भी धो देना। पेपर में भले ही 15 दिन रह जाएं तो कोई टेंशन नहीं होती, लेकिन मोबाइल की चार्ज ही 15% रह जाए तो बड़ी टेंशन होती है। जब मुझे कोई चीज नहीं मिल रही होती ना, तो अम्मी कहती हैं, जब मैं उठ के आ गई ना तो तेरी खैर नहीं। बस फिर इस बाबरकत जुमले की बदौलत मुझे जमीन में धसी हर चीज नजर आने लगती है। इंसान को इस वक्त अंदाजा होता है कि इसके पास कितने कपड़े हैं, जब वीकेंड पर सब कपड़े एक साथ धोने पड़ते हैं। लोग कहते जरूर हैं कि हमेशा खुश रहो, पर मिजाल है जो जरा देर 2 घड़ी भी खुश रहने दें। अम्मी को रेस्टोरेंट ले जाए ना तो 10 बार यही जुमला सुनने को मिलता है, इन्हीं पैसों की मुर्गी ले आते, मैं घर में इससे अच्छा खाना पका के खिला देती। मेहमान आंटी, क्या करती हैं आपकी बेटी? अम्मी, कि ये मजाक करती हैं। मैं, अम्मी मैं पढ़ती भी हूँ। अम्मी, देखा आपने, मैंने कहा था ना मजाक भी करती हैं। लड़का लड़की से, कहाँ जा रही हो? लड़की, तेरे घर। लड़का, मैं भी आता हूँ। लड़की, मैं आंटी को कहूँगी कि भाई लड़कियों को छेड़ता है। लड़का, जानू हमारे प्यार के बारे में किसी को मत बताना। लड़की, तेरी बहन को ज़रूर बताऊंगी, वो कहती थी कि कोई कुत्ता ही होगा जो तुझसे प्यार करेगा। लड़का शादी से पहले लड़की को देखने गया। पहली दफ़ा की मुलाकात में हिचकिचाहट में दोनों कुछ देर खामोश रहे। लड़का अपनी पढ़ाई का रौब जमाते हुए, इंग्लिश चलेगी? लड़की शर्माते हुए, अगर सोडा साथ हो तो देसी भी चलेगी। लड़की लड़के से, हम कई सालों से मोहब्बत कर रहे हैं और मैं समझती हूँ अब हमें शादी कर लेनी चाहिए। लड़का, मगर डार्लिंग ये भी सोचो, अब हमसे शादी करेगा कौन? लड़की, चांद कहाँ है? मंगेतर, मेरे सामने। शादी के बाद बीवी, चांद कहाँ है? शोहर, अंधी हो, सामने आसमान में खरबूजा लटका है क्या? लड़की, बाबा जी मेरे लिए दुआ करें, मेरी शादी किसी समझदार आदमी से हो। बाबा जी, घर चली जा बेटी, समझदार आदमी कभी शादी नहीं करता। लड़का लड़की से, दिल करता है तेरी जुल्फों से खेलूं। लड़की,
اپنی وگ اتار کر لڑکے کو دے دیتی ہے اور کہتی ہے صبح ٹائم سے دے دینا، کالج بھی جانا ہے۔ پپو، یار تمہیں وہ لڑکی یاد ہے جو کلاس میں ہماری پٹائی کیا کرتی تھی؟ شیدا: ہاں یاد ہے۔ کیوں، کیا ہوا؟ پپو: تو میرے ساتھ شادی کر کے بھی نہیں بدلی یار۔ پریشان کرنے والوں کو بے شک معاف کر دو، پر ایک بات سنو کے بعد چلو چھوڑو رہنے دو کہہ کر مینٹلی ٹارچر کرنے والوں کو کبھی معاف نہ کرو۔ اپنی شادی کے لیے اماں بہنوں کی ناک میں دم کرنے والے لڑکے شادی کے کچھ عرصے بعد اپنے جیسے یار دوستوں کو بڑے سمجھدار بن کر کہہ رہے ہوتے ہیں، یار ਵਿਆਹ ਦਾ ਕੀ ہے، ایک نہ ایک دن تو سب دا ہو ہی جانا ہے، اتنا رفڑ پاؤن کی کوئی ضرورت نہیں۔ کسی کو عشق کی تنہائیاں مار دیتی ہیں، کسی کو عشق کی جدائیاں مار دیتی ہیں، اور جو ان سب سے بچ جائے پنجاب کالج کی پڑھائیاں اسے مار دیتی ہیں۔ کچھ ماؤں کا وزن اس وجہ سے بھی بڑھ جاتا ہے کہ ان کو اپنے کھانے کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کا بھی بچایا ہوا ختم کرنا پڑ جاتا ہے تاکہ رزق ضائع نہ ہو۔ بہت سے لوگ اس وجہ سے خوبصورت ہیں کہ ان کا منہ بند ہے۔ بیوی: سنو جی، مجھے ذرا تم یہ بتاؤ کہ تم نے اپنی زندگی میں ہمت و بہادری کا کبھی کوئی کام کیا ہے؟ شوہر: اب اس سے بڑھ کے کیا مثال دوں کہ میں نے 11 بھائیوں کی اکلوتی بہن سے بنا سوچے سمجھے شادی کر لی تھی۔ اس سال تو وہ بزرگ بھی خاموش ہو گئے ہیں جو کہا کرتے تھے یہ سردی تو اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے پتر، جو سردی ہمارے زمانے میں پڑتی تھی۔ کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم تو ان کی ہر امید پہ ہمیشہ پورا اترتے رہیں مگر ہم ان سے کوئی امید نہ رکھیں۔ بیوی اللہ کی بنائی وہ معصوم اور بھولی بالی سی مخلوق ہے جو چھوٹی چھوٹی باتوں سے ہی خوش ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر شوہر کا اتنا ہی کہہ دینا، چلو بیگم تیار ہو جاؤ شاپنگ پہ چلتے ہیں۔ آج کل کے بچوں کا بچپن جی ایف کا موڈ ہی ٹھیک کرتے کرتے گزر جاتا ہے، اور ایک ہمارا بچپن تھا جو چھت پہ انٹینا ٹھیک کرتے کرتے گزر گیا۔ اتوار کی چھٹی حکومت اس لیے دیتی ہے کہ 6 دن تو ہم نے رگڑا ہے، اب ایک دن اس کے گھر والے بھی اسے اچھی طرح رگڑ لیں۔ پہلی خاتون: بہن ذرا اپنا بیلن دینا، میرے شوہر ابھی گھر لوٹے ہیں۔ دوسری خاتون: لے جاؤ بہن، لیکن جلدی لوٹا دینا کیونکہ میرے شوہر بھی آنے ہی والے ہیں۔ یہ دونوں خواتین اپنے اپنے شوہر کو تازہ اور گرم گرم روٹیاں کھلاتی ہیں۔ سوچ بدلیں تبھی پاکستان بدلے گا۔ نخرے تو اماں ابا ہی اٹھاتے ہیں، دنیا والے تو بس انگلیاں ہی اٹھاتے ہیں۔ اگر کوئی چھوٹا بچہ دن کو آرام سے سو رہا ہو تو سمجھ جائیں کہ وہ رات کو آپ کی نیندیں برباد کرنے کے لیے چارجنگ پہ لگا ہوا ہے۔ آج کل کے بچے کلاس روم میں ڈیسک کے نیچے چوری چوری موبائل چلاتے ہیں۔ بھائی ہم تو ٹفن کھایا کرتے تھے۔ فزیو تھراپسٹ لڑکیوں کا احتجاج: ہمیں مالشی کہنا بند کرو۔ عظیم ہیں وہ خواتین جو 3-4 گھنٹے لگا کر شاپنگ مکمل کر کے جیسے ہی گھر پہنچتی ہیں تو اپنا سر پکڑ کر بیٹھ جاتی ہیں۔ اف، جو اصلی چیز لینی تھی وہ تو رہ ہی گئی۔ کزن عام طور پر 2 طرح کے خاص ہوتے ہیں، ایک وہ جس سے شادی کے لیے بندہ دعائیں کرتا ہے، اور دوسرا وہ جس کی شادی کے لیے بندہ دعائیں کرتا ہے کہ جلدی سے ہو، کہیں آپ کو اس کے پلے نہ باندھ دیا جائے۔ پتہ نہیں کون خوش قسمت بہنیں ہیں جن کے ایک مرتبہ کہنے پر ہی ان کے بھائی سردی گرمی بارش میں بھی تندور سے گرم گرم روٹی لے آتے ہیں۔ یہاں تو ترلے منتوں کے بعد اگر لے بھی آئے تو آدھی روٹی راستے میں ہی کھائی جاتی ہے۔ پاکستان وہ ملک ہے جہاں کی لڑکیاں ماشاءاللہ اتنی ذہین ہیں کہ شیمپو یا کریم محض سونگھ کر ہی بتا دیتی ہیں یہ اصلی ہے یا جعلی۔ لڑکیاں زندگی کے ہر موڑ پر ڈرتی ہیں، اکیلی ہوں تو سنسان راہوں کا ڈر، بھیڑ میں لوگوں کا ڈر،
बचपन में वालिदैन का डर, जवान हो तो भाइयों का डर। वो डरती हैं और तब तक डरती हैं जब तक इन्हें कोई जीवन साथी नहीं मिल जाता, और यही वो शख्स होता है जिससे वो सब का बदला लेती हैं। कुछ लोग गाड़ी के नीचे लेटे हुए कुत्ते को बिला वजह पत्थर मारते हैं। कुत्ता भी ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि कुत्ता मैं हूँ, हरकतें ये कर रहा है। मियाँ बीवी गाड़ी के 2 पहिए होते हैं। अगर शोहर 2 शादियाँ कर ले तो इसे रिक्शा कहते हैं। एक टीचर ट्रैफिक के इशारे पर ना रुकी। पुलिस वाले ने रोका, टीचर प्लीज़ मुझे जाने दो, मैं एक टीचर हूँ। पुलिस ऑफिसर, मैंने इस मौका का सालों से इंतज़ार किया है। चलो पेपर निकालो, इस पर 1000 बार लिखो, आइंदा ट्रैफिक कवानीन की वो बंदी करूँगी।